जन्नात क्या हैं? क्या जन्नात की अल्लाह ने मुख्तलिफ इक़साम पैदा की हैं? जन्नात हमें नज़र क्यों नहीं आते? खंज़र, अलगोल, अफरीत, खबूस और खबाइस क्या हैं? बेरी के दरख्त का किन जन्नात से ताल्लुक़ है? ये सब जानिए हमारे साथ इस वीडियो में। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान व निहायत रहम वाला है। अरबी में लफ्ज़ जिन से मुराद वो चीज़ या शे है जो मख्फी और पोशीदा हो। लिसानुल अरब में इसके मायने पोशीदा या छुपाने के हैं, यानी लफ्ज़ जिन का माखज़ ना नज़र आने वाली चीज़ है। इस्लाम, कुरान और अहादीस इस बात की तस्दीक करते हैं कि इस दुनिया में जिनों का वजूद है, इनके वजूद का मकसद है और इनकी इक़साम भी मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये हमें नज़र क्यों नहीं आते? तो इसकी वजह यह है कि हम बनी नौ इंसान का विज़न बहुत महदूद है, जबकि अल्लाह ने इस कायनात में रोशनी की तकरीबन 19 इक़साम पैदा की, जिसमें से सिर्फ इंसान एक ही किस्म की रोशनी को देख सकते हैं। अगर एक लम्हे के लिए तसव्वुर कर लिया जाए कि इंसान एक्सरे विज़न में देखने के काबिल हो जाए, तो हमारे अंदर मोटी से मोटी दीवारों के पार देखने की सलाहियत पैदा हो जाएगी। हम कायनात का सिर्फ 0.0003% हिस्सा ही देख सकते हैं, जबकि हमारे इर्द गिर्द बहुत सी मखलूक़ात वो जानदार ऐसे हैं जिनके देखने की सलाहियत हमसे अलग और जुदा है। सांप इंफ्रारेड देख लेता है और शहद की मक्खी अल्ट्रा वायलेट को देख सकती है। जिन्नात एक बिल्कुल अलग डायमेंशन की मखलूक है और इनकी तख्लीक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले की। इनकी तख्लीक का मकसद कुरान में वाज़ेह अल्फाज में बताया गया है कि हमने जिनों और इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। जिन्नात का भी मज़हब होता है और जिन्नात की मखलूक भी मुस्लिम और गैर मुस्लिम होती है। इब्लीस की जहाँ तक बात है, वो फरिश्ता नहीं था, वो जिन था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नात की मुख्तलिफ इक़साम पैदा की हैं। हम बारी बारी इन इक़साम का तफ़सीली ज़िक्र करेंगे। जिन्नात की पहली किस्म हीन कहलाती है। हीन जिन्नात की वो किस्म है जो जानवरों के करीब होती है और ये इनकी शक्ल इख्तियार करने पर कादिर होती है और अमूमन सांप और कुत्तों की शक्ल में ज़ाहिर होती है। एक सहाबी रसूल फरमाते हैं कि जिनों की 3 इक़साम होती हैं। एक वो जिन जिनके पर होते हैं और वो हवा में उड़ते हैं। दूसरी किस्म सांपों और कुत्तों की सूरत में होती है और तीसरी किस्म वो है जो सफ़र में रहती है और आराम के खातिर किसी वीराने और खंडरात में रुकती है। जिन्नात को अल्लाह ने वो सलाहियतें दी हैं जो इंसानों को अता नहीं हुई। एक दफ़ा जिनों की जमात हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आई और उनसे अपने रिज़्क़ के बारे में दरियाफ़्त किया, तो आपने फरमाया कि हर मोमिन जिन वो हड्डी खा सकते हैं जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो। जिन्नात शरीर भी होते हैं और नेक भी। जिनों की एक किस्म अलगोल कहलाती है। ये वो किस्म है जो मुख्तलिफ शक्लों में इंसानों के सामने ज़ाहिर होती है और इन्हें खौफज़दा करती है और डराती है। जिनों की एक ताकतवर किस्म मारिद कहलाती है। ये बड़े ताकतवर होते हैं और इनका ज़िक्र क़ब्ल अज़ इस्लाम के अफ़सानों और वाक़ियात में भी मिलता है, जिसके मुताबिक इनमें बड़ी ताकतें होती हैं और इंसान इनको काबू करके अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करता है। जिनों की एक किस्म सिल्लात कहलाती है। जिन्नात की इस किस्म के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ज़हीन होती है और ये इंसानी शक्लों में आती है और इंसानी सूरतें बदलने में इनको कमाल हासिल होता है। अक्सर ये मिठाई की दुकानों पर
انسانی شکل میں مٹھائی لینے آتی ہے۔ جنات کی ایک قسم جو سب سے خطرناک، شریر اور بد قسم ہے، اور یہ قسم ہمارے ارد گرد گھروں میں رہتی ہے۔ ان کا مسکن ہمارے بیت الخلاء اور غسل خانے ہوتے ہیں۔ یہ قسم خبوث کہلاتی ہے۔ اس قسم میں مرد جن خبوث اور مادہ خبائث کہلاتے ہیں۔ ان سے حفاظت کا نظام حضور علیہ السلام نے بیت الخلاء کی دعا میں بتایا ہے۔ یہ دعا پڑھنے سے ہمارے اور ان کے درمیان ایک پردہ آ جاتا ہے اور وہ دیکھ نہیں پاتے اور انسان ان کی شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ نماز میں خلل ڈالنے والی جن کی ایک قسم خنزب کہلاتی ہے۔ صحیح مسلم میں اس کا ذکر بھی ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، شیطان میرے اور میری نماز اور قرآن پڑھنے کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اور وہ مجھے پریشان کرتا ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا، یہ شیطان کا کام ہے جسے خنزب کہا جاتا ہے، اور جب تم اس کا اثر دیکھو تو اس سے اللہ کی پناہ مانگو اور اپنے بائیں طرف 3 بار تھوک دو۔ حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ میں نے ایسا ہی کیا اور اللہ نے اسے مجھ سے دور کر دیا۔ جنات کی ایک قسم انسان کی مستقل ساتھی ہے اور بنی نوع انسان کے ہر فرد میں وہ جن ہے۔ یہ قسم انسان کی پیدائش کے وقت سے لازم و ملزوم ہو جاتی ہے اور عمر بھر اس کے ساتھ رہتی ہے جب تک انسان کا وقت پورا نہیں ہو جاتا۔ یہ قسم کو قرین کہا جاتا ہے۔ یہی جن وسوسے ڈالتا ہے اور شک پیدا کرتا ہے، برائی کی طرف انسان کو ترغیب دیتا ہے۔ حضرت ابن مسعود سے روایت ہے کہ انہوں نے حضور علیہ السلام سے اس بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس کا ساتھی جن مقرر نہ کیا گیا ہو۔ تو آپ نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا آپ کا بھی؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، لیکن اللہ نے میری مدد کی اور اس نے میرے آگے سر تسلیم خم کیا۔ اب وہ صرف میری نیکی کرنے میں مدد کرتا ہے۔ جنات کی ایک قسم عفریت کہلاتی ہے۔ یہ جن کی طاقتور اور انتہائی مضبوط قسم ہے اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آگ کے پروں والی مخلوق ہے۔ یہ قسم دور دراز مقامات پر جا کر پلک جھپکنے میں واپس آتی ہے اور یہ قسم بھاری وزن اٹھانے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اہرام مصر کی تعمیر میں انہی عفریت جنات سے مدد لی گئی تھی۔ قدیم عرب افسانوں میں لکھا گیا ہے کہ یہ قسم قبائلی نظام رکھتی ہے اور زیر زمین رہتی ہے۔ انسان ان کو کچھ طاقتوں سے غلام بنا سکتا ہے یا انہیں مار سکتا ہے۔ اس قسم کا ذکر قرآن میں حضرت سلیمان علیہ السلام اور تخت سبا کے واقعے میں بھی آیا ہے۔ فرمان ہے کہ ایک کبھی ہیکل عفریت نے کہا کہ آپ اپنی مجلس سے اٹھیں، اس سے پہلے ہی میں اسے آپ کے پاس لا دیتا ہوں، اور یقین مانیے کہ میں اس پر قادر ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ جنات کی ایک اور قسم وہ ہے جو ہمارے خوابوں اور دماغ کی لاشعوری حالتوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اس لیے کہا گیا ہے کہ برے خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں، اور جو کوئی برا خواب دیکھے تو اللہ کی پناہ مانگے اور بائیں طرف 3 بار تھوک دے۔ یہاں تھوکنے سے مراد گیلا تھوک نہیں بلکہ خشک تھوکنا ہے، ہونٹوں کی مدد سے۔ جنات کو انسان ان کی اصل شکل میں نہیں دیکھ سکتا۔ یہ صرف انبیاء کرام کا مرتبہ ہے کہ وہ جنات کو ان کی اصل شکل و صورت میں دیکھ لیا کرتے تھے۔ جنات کا مسکن اور ان کے رہنے کی جگہیں زیادہ تر کھنڈرا، ناپاک مقامات، غسل خانے، گوبر، کچرے کے ڈھیر اور قبرستان ہوتے ہیں۔ بیری کا درخت وہ واحد درخت ہے جس پر صرف نیک جنات بسیرا کرتے ہیں۔
ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو لائک، شیئر اور کمنٹس کر دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔